अस्सलाम वालेकुम। तो जैसे कि हम आपको पहले वीडियो में बता चुके हैं कि हम आज अपना एक यूट्यूब चैनल का आगाज़ कर रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले अपने प्रिंसिपल मियां मोहम्मद असलम साली साहब के आपसे गुफ्तगू करवाएंगे और उनसे पूछेंगे कि आपकी तालीम के बारे में क्या रहा और जनाब कॉलेज चिड़ियोट में आकर आपने जनाब कॉलेज को कैसा पाया। तो अस्सलाम वालेकुम। तो सर, आपने चिड़ियोट में आकर तो सबसे पहले आपने जनाब चिड़ियोट के प्रिंसिपल कैसे से आपको कैसा फील हो रहा है कि आप कैसा एक्सपीरियंस आया अभी तक आपको जनाब चिड़ियोट? मेरी खुशकिस्मती है कि एक बहुत ही अच्छे और एलिट कॉलेज में मेरी तैनात थी। मैं जब यहाँ पर आया तो कुछ खामियाँ थी जिनको अपने तजुर्बा की बुनियाद पर मैंने ठीक किया। स्टाफ अच्छा पाया, लोग काम करने वाले थे, उन्होंने मेरा साथ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह जिस वक्त मैंने ज्वाइन किया उस वक्त इसका रिजल्ट 52% और अब इसका जो नतीजे आ रहे हैं बोर्ड की क्लासेस में 99.5% तक हमारा रिजल्ट आ रहे हैं और ये पूरे चिड़ियोट में सबसे आला रिजल्ट है और हमारे करीब भी कोई नहीं है। खुदा का शुक्र है कि हम न सिर्फ तालीमी लिहाज से बल्कि को करिकुलर एक्टिविटीज़ के अंदर जो चीज़ें हम बच्चों के साथ यहाँ पर पूरी कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इदारे थक चुके हैं। वो इदारे इससे आज सब काम नहीं करते। बच्चों की स्पोर्ट्स करवाना, बच्चों के लिए बैनुल-कुलियाती तकालीफ का एहतमाम करना, उनके लिए दूसरी यूनिवर्सिटीज़ और दूसरे इदारों में जाके वहाँ पर मुकाबले करने, और उसके अलावा एक यूनिक चीज़ है वो है फ़न फेयर। कोई इदारा चिड़ियोट में मैं चैलेंज करता हूँ कि ये नहीं कर रहा। उससे हम न सिर्फ बच्चों को एक बेहतरीन तफरीह मुहैया करते हैं बल्कि इदारे के लिए हम कुछ पैसे जो हैं वो इकट्ठे कर लेते हैं जो इसकी फलाह के लिए खर्च किए जाते हैं। यहाँ तक मेरी ज़ात का ताल्लुक़ है, मैं बेटा गवर्नमेंट सेक्टर से यहाँ पे आया। मेरा नाम मोहम्मद असलम साजिद है। मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से MSc ज्योग्राफी, छोटे छोटे कई महकमों में जिसमें लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी है, अलाइड इंजीनियर्स है, उसके अलावा ISI में ये थोड़ा बहुत काम किया। मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं एक अच्छा टीचर, प्रिंसिपलशिप से भी ज़्यादा अगर मैंने इंजॉय किया अपने आप को तो बच्चों को तालीम दें। मैंने 18 साल गवर्नमेंट कॉलेज झंग में पढ़ाया, वहीं से तालीम भी हासिल की। उसके बाद 2007 में मेरी तैनाती बतौर प्रिंसिपल टोबा सिंह कॉलेज में हुई। फिर मैं बतौर प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज झंग में आया, जहाँ मैं 6 साल बतौर प्रिंसिपल रहा। एक बहुत ही बड़ा इदारा जिसकी तादाद अब 11,000 से भी ज़्यादा है और वहाँ पर MSc की 11 क्लासेस हुई। अब 20 डिपार्टमेंट्स में वहाँ पर BS हो रही। रिटायरमेंट मेरी 2015 में हुई। 2015 के बाद मैं पंजाब कॉलेज झंग में मैंने वहाँ पे 1.5 साल सर्विस की, लेकिन तालीमी लिहाज से उसको नामुकम्मल पा के मैंने उसको खैर बात दे। उसके बाद झंग एजुकेशनल ट्रस्ट एक इदारा था जिसके अंदर सिलेक्शन का एक मायार बहुत आला था। अखबारात में इसके इश्तिहार जो है दिए जाते थे। बहुत बड़े क्वालिफाइड लोग जिसमें MPhil, PhD और फौज और पुलिस से रिटायर्ड ऑफिसर भी इसके अंदर आते थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे कामयाबी दी और मैं बतौर प्रिंसिपल जनाब कॉलेज चिड़ियोट में तैनात कर दिया। इसके बाद एक और बड़ी तब्दीली इसके अंदर देखने में 2020
ادارہ جیٹ سے یعنی جھنگ ایجوکیشنل ٹرسٹ سے سیٹ کا مطلب ہے جنوڈ ایجوکیشنل ٹرسٹ. یہ ایک ٹرسٹ ہے جس کے چیئرمین جو ہیں ڈپٹی کمشنر وائس چیئرمین چودھری مسعود صاحب ہیں, اور ڈپٹی کمشنر کے علاوہ DPO صاحب 3 اس میں اسسٹنٹ کمشنر بھی ہیں, 3 انڈسٹریلسٹ ہیں. سب سے بڑی کاوش اور کوشش چودھری مسعود اقبال صاحب نے, اقبال رائس مل کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں, انہوں نے بہت کوشش کی اور پورا تن من دھن سے اپنی کوششوں کو جاری رکھا. عدالتوں میں ہائی کورٹ تک انہوں نے کیس لڑے اور اس کو چنوڑ کے لیے انہوں نے ون کرایا. اب بھی ان کی کوشش ہے, وہ گزشتہ کئی سالوں سے 8-10 لاکھ روپیہ پور فنڈ میں یہاں پر ہمارے غریب بچوں کو اور ادارہ کو دیتے ہیں. اب بھی جتنا کام ہو رہا ہے اس ادارہ کے اندر, اس میں ایک خطیر رقم جو ہے ان کی طرف سے خرچ کی جاتی ہے. جہاں تک اسٹوڈنٹس کا تعلق ہے, بڑے مؤدب بہت ہی اچھے اسٹوڈنٹس. سر آپ نے یہاں پر آ کر اسٹاف اور اسٹوڈنٹس کو کیسا پایا کہ اسٹاف کیسا لگا, اسٹوڈنٹس کا بیہیویئر, ان کے کام کرنے کا, ان کے ریزلٹس, تو اس کو کیسا آیا؟ شروع میں تھا 1 سال جب میں 2016 میں یہاں پہ آیا تھا, اس وقت میں نے دیکھا کہ کچھ بچے جو تھے وہ ان کا بیہیویئر اچھا نہیں تھا, پڑھائی کی طرف اتنا رجحان نہیں تھا. پھر میں نے اپنے ایک ویژن کے تحت ان کی اسٹڈی شروع کی, ان کے لیے ٹائم ٹیبل بنوائے اور اپنے اساتذہ کو متحرک کر دیا. یہ ڈائنامک ٹیچر تھے, ان کو تھوڑی سی گائیڈنس ملی اور انہوں نے ایکسٹرا ٹائم لگایا. یعنی ہم امتحانات کے قریب 2 ماہ تک بغیر کسی اضافی فیس کے یا پیسہ کے ہم بچوں کو پڑھایا کرتے تھے. جو بورڈ کلاسز 9 سے لے کر 12 تک, اس کا خاطر خواہ نتیجہ برآمد ہوا اور بہت ہی اچھے نتائج بچوں نے پیش کیے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہر آئندہ سال, ہر آنے والے سال یہ نتائج بڑھتے چلے گئے. ہمارا معیار بہت اچھا بڑھتا چلا ہے. میں اس کی ایک زندہ مثال آپ کو دیتا ہوں کہ آپ کے ادارہ کے قریب 2 بڑے ادارے وہ تقریباً ختم ہو گئے. اس میں سے ایک ادارہ جو ہے وہ پنجاب کالج کا تھا, اس میں صرف اب فیمیل رہ گئی, باقی ادارہ ختم ہو گیا. اس کے علاوہ ایک اور یہاں پہ ادارہ بنا تھا, کیا نام تھا اس کا؟ ایسپائر. وہ ادارہ بھی تقریباً ختم ہو گیا, اب وہ خالی ہے. اگر یہ اسی روش کے ساتھ چلتا ہے, اسی طریقے سے اس کی سرپرستی ہوتی ہے, جیسے اب بہت اچھے ڈپٹی کمشنر صاحب آئے ہیں. ریاض صاحب نے, محمد ریاض صاحب جو ایکس ڈپٹی کمشنر صاحب تھے, انہوں نے بڑی محنت کی اس کو حاصل کرنے میں, اس کی سرپرستی میں. اس کے بعد موجودہ جو ڈپٹی کمشنر ہیں محمد آصف جاوید صاحب, میں کہتا ہوں ایک کمال شخص ہے جو تعلیمی ادارہ سے محبت بھی کرتا ہے اور اس کی نگرانی بھی کر رہا ہے اور اس کو آگے بڑھانے کے لیے بہت سی کوششیں کی. بالکل ایسے ہی ہمارے اسٹوڈنٹ نے بھی ہمارے کال کو لبیک کہا, ہمارے اساتذہ نے بھی ہمارے ساتھ محنت کی, اور یہ الحمدللہ اپنی بہترین رفتار پہ جا رہے ہیں. اور یہ ایک دن آئے گا کہ یہ اس علاقے کا سب سے اعلیٰ سکول ہے, اور اس کے لیے کسی کو باہر جانے کی, باہر جا کر تعلیم حاصل کرنے کی کبھی ضرورت محسوس نہیں ہوئی. میں چودھری مسعود صاحب کا بھی بہت مشکور ہوں, ان کی کوششوں کو دیکھتا ہوں. ان کا ارادہ ہے کہ اس کی نامکمل بلڈنگ کو مکمل کر دیا جائے. 10-12 کمرے کو بنانا چاہتے ہیں. ایک ملٹی پرپل ہال ان کے ذہن میں ہے جہاں فنکشن بھی کر سکیں, امتحانات بھی ہو سکیں. اس کے علاوہ ہمارے ہاں بہت سے دیہاتی بچے دیہاتوں سے تشریف لاتے ہیں, اور خصوصاً سردیوں میں اور امتحانی دنوں میں ان کے پاس شہر میں ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے,
तो एक हॉस्टल की ज़रूरत है। वो हॉस्टल भी बना लेंगे और जिसमें तालीमी मयार को बढ़ाने में बहुत मदद हमें मिले। इसके अलावा थोड़ी सी ज़मीन हमारे पास कॉलेज की बैक साइड पे तकरीबन 3 एकड़ पड़ी हुई है। हमारी ख्वाहिश है, कोशिश है कि उसको एक छोटा सा स्टेडियम बना के एक क्रिकेट का या फुटबॉल का ग्राउंड वहाँ पर आबाद किया जाए, ताकि बच्चे जो हैं वो उनकी सेहत को बेहतर बनाया जा सके। तो सर ये जो आप कह रहे हैं कि आपने ये काम करना है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि ये कितने अर्से तक हो जाएंगे या कितने अर्से तक आप मुकम्मल करें? कितनी कोशिश आपकी कोशिश चल रही है। सेट जो है ये तालीमी इदारा जो ट्रस्ट है बना हुआ है, उनकी कोशिश है कि 2-3 चीज़ें उनके जहन में हैं कि जनाब एजुकेशनल ट्रस्ट की तरह जैसा कि चिनोट में इदारा है, ऐसे ही 2 इदारे दानिया में और भोना में भी काम किए, ताकि वहाँ भी ऐसी आला तालीम बच्चों को दी जा सके। उसके बाद जो हमारे मेंबरान हैं उसमें मदीना शुगर मिल जो है उसके MD साहब, उसके अलावा दीप ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ उनके MD उनके मालिक वो भी इसके मेंबर्स हैं, चौधरी मसूद साहब खुद भी हैं, और ये सब अपना अपना हिस्सा डाल के और इस पर एक बहुत बड़ी रकम खर्च करके ये इसका प्रोजेक्ट जो है उसको मुकम्मल करेंगे। मुकम्मल करने के बाद चिनोट के दीगर अफराद के साथ मिलकर तो जो दूसरे इदारे हैं उसको भी बनाएं, ताकि वो जो स्कूल और हाई स्कूल बनेंगे वो इस इदारे के लिए फीडिंग इदारा के तौर पर भी होंगे, वहाँ के बच्चे भी यहाँ आकर पढ़ेंगे। और हमारी कोशिश है अब हमारे असातिज़ा पहले ये काम नहीं करते थे, लेकिन अब वो सेंट्रल मार्किंग भी करते हैं बोर्ड के टेस्ट की, और उनको असाइनमेंट भी मिलते हैं, वो प्राइवेट इसमें प्रैक्टिकल के लिए भी जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह आइंदा साल यहाँ पर इम्तिहानी मरकज़ भी बनेगा और प्रैक्टिकल भी बच्चों के यहाँ पर कंडक्ट किए जाएंगे, जिससे न सिर्फ इस इदारे का तारुफ वसी होगा बल्कि हमारे असातिज़ा जो हैं उनके उसूल इल्म में भी एक काफ़ी इजाफा जो है वो होगा। तो सर जब ये स्पोर्ट्स डे होता है तो जो बच्चे तालीम में लगे रहते हैं पर फिजिकल एक्टिविटीज़ में नहीं आते हैं, स्पोर्ट्स डे होता है तो वो सामने आते हैं, रेसेस में आते हैं, क्रिकेट में आते हैं, तो आपको कैसा फील होता है कि पढ़ाई से हटकर उनकी सेहत भी सही हो रही है? एक मस्बत सरगर्मी, स्पोर्ट्स तकारीर करना, दूसरे इदारों में जाके मुकाबलाबाजी करना, निज़ामी लिखना, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा है कि हमने पंजाब लेवल तक पोजीशन हासिल की। हमारी मैक्सिमम जो पोजीशन होती हैं तकारीर में, निज़ामी नवीसी में, वो जनाब का चिनोट की है। डिवीज़न लेवल तक हम फर्स्ट पोजीशन लेकर आते हैं, और अगर ये इंसाफ पर मबनी हो तो मैं नहीं समझता कि सूबाई लेवल तक हमें कोई वहाँ पर शिकस्त दे सकता है। हमारे स्टूडेंट के अंदर बहुत टैलेंट, मैंने उनको देखा है कि ये इस इदारे का फैज़ है कि उनके अंदर झिझक नहीं, बड़ा खूबसूरत बोलते हैं। इंग्लिश मीडियम यहाँ पर जो है ज़रिया तालीम है और बच्चे उसमें इंग्लिश भी बोलते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, सारा कुछ करते हैं। और ये मैं कभी उम्मीद है कि ये जो आजकल की तकरीबी चीज़ें आ गई, मसलन मोबाइल है, ठीक है इसमें इल्म है, सारा कुछ है, लेकिन सिर्फ मोबाइल को हर वक्त इस्तेमाल करना, इस पर टिकटॉक देखना या कोई और चीज़, सिर्फ ये आपकी उंगलियों की वर्जिश है। जब आप ग्राउंड में उतरते हैं तो पूरा जिस्म जो है आपका वो एक्सरसाइज में मसरूफ़ होता है, जिसमें आपकी टांगों में ताकत आती है, आपके बाजू में, आपके दिमाग में। जो फिजिकली बॉडी फिट होती है उसका दिमाग भी हमेशा साउंड होता है, और ये बच्चों के लिए एक मस्बत चीज़ है।
یہ ان کو منفی سرگرمیوں سے باز رکھتی ہے اور ان کے اندر حوصلہ، جرأت اور سب سے بڑی چیز یہ برداشت کا مادہ پیدا کرتی ہے۔ چناب کالج صرف عام تعلیم نہیں دے رہا بلکہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت جو ہے ہم بچوں کو بولی کے ان کو بولنے کا فن سکھاتے ہیں، ان کو ادب آداب سکھاتے ہیں، ان کو لوگوں کی مدد کرنا سکھاتے ہیں، ان کو پاکستان کا ایک بہترین شہری بننے کا ایک روش جو ہے جس پر ہم چلے ہوئے ہیں ہم وہ سکھاتے ہیں۔ اور یہ ظاہر ہے، میں صرف بات نہیں کر رہا بلکہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں آپ ان سے ملیے، ان سے بات کیجیے، آپ یقیناً قائل ہوں گے کہ واقعی یہ ادارہ ایک بہترین قومی خدمت انجام دے گا۔ سر ہم آپ کا قیمتی وقت تو زیادہ ضائع نہیں کریں گے، تو آپ یہ بتا دیں کہ آپ کو چناب کی کون سی کمزوری لگی ہے جس کے اوپر اسٹوڈنٹس ورک کریں تو ہم زیادہ اور پروگریس کر سکتے ہیں 100% رزلٹ؟ اپنے آپ پر بھروسہ کرنا سیکھیں، جو سب سے بری چیز ہے آج کل کے اس معاشرے میں۔ اگر استاد آپ کا ایماندار ہے تو وہ بے ایمانی کے راستہ میں آخری چھیٹا، اگر اس کے اندر ڈیووشن ہو وہ ایسے ہی پڑھائے جیسے قدیم اساتذہ پڑھایا کرتے تھے، اگر وہ مطالعہ کو جاری رکھے، اس سلیبس کے علاوہ بھی کتب جو ہے وہ پڑھے، تو وہ بچوں کو بہت ہی وسیع نالج کو دے سکتا ہے۔ ہم نے بچوں کے لیے، جیسا کہ آپ نے ابھی بات کی، صحت کے لیے ڈینگی ہے یا کرونا ہے یا دوسری بیماریاں ہیں، ان کے تدارک کے لیے بھی بہت کچھ کیا۔ یہاں ہم نے مختلف پوائنٹس جو ہے وہ سیٹ کیے ہوئے ہیں۔ ہاتھ دھونے کا بندوبست ہے بچوں کے لیے، ان کے لیے سینیٹائزر جو ہے وہ رکھے گئے ہیں جا بجا، مچھر مارنے کے لیے سپرے کیا جاتا ہے، اور اگر وہ دوسرے ضلعی ادارے کام نہ بھی کریں تو ہم اپنے فنڈ سے یہ سپرے وغیرہ اور ادویات کا چھڑکاؤ کرتے ہیں اور یہاں پر ایک بہترین اور خوبصورت ماحول بچوں کو دیتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کتنے صاف ستھرے گراؤنڈز ہیں، کتنی خوبصورت پھلواریاں یہاں پہ لگی ہوئی ہیں، کتنے فروٹ ٹریز یہاں پر لگے ہوئے ہیں، اور ہر طرف آپ کو ایک باغ کا منظر جو ہے وہ دکھائی دیتا ہے، جس میں بچے پڑھنے کے ساتھ ساتھ ایک وسیع ذہن جو ہے وہ لے کر گھروں کو جاتے ہیں، اور وہ اپنے ماں باپ کو، اپنے شہریوں کو، اور اسی طریقے سے جس طریقے سے وہ یہاں سے صاف ماحول اور خوشبو حاصل کرتے ہیں، ان کی گفتگو بھی معطر ہوتی ہے، اور یہ ہمارے لیے سب سے بڑی اور خوش آئند چیز ہے۔ سر جاتے جاتے ویڈیو کلاس میں تو آپ یہ بتا دیں کہ چنابگیر کے لیے ایک لائن کہہ دیں جو اس پہ وہ کام کر کے وہ اپنے آپ کو بہتر بنا سکتے ہیں مستقبل میں۔ تو بہت سی چیزیں ان کے کہنے کے لیے ہیں، لیکن والدین کی دعاؤں پہ پورا اترے، جس طرح ان کے والدین کی خواہش ہے اور جس طرح پاکستان کا تقاضا ہے، ایک بہترین شہری، ایک بہترین پاکستانی بنے، لوگوں کے ساتھ پیار کریں، غریبوں کے ساتھ پیار کریں، کسی شخص کو، کسی جانور کو، کسی پرندوں کو، بے جان کو نقصان نہ پہنچائیں۔ لوگ آپ کے لیے ہمیشہ دعا کریں گے اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کی مدد کرے۔ تھینک یو سر، آپ نے میرا جتنی وقت دیا۔ آپ کی بہت مہربانی بیٹا، آپ میرے پاس تشریف لائے، مجھے زیادہ خوشی ہوئی کہ میرے ہی کالج کے اسٹوڈنٹس انہوں نے نہ صرف چناب کالج بلکہ تمام طلباء کے لیے، تمام اساتذہ کے لیے یہ جو بہتری کا ایک بیڑا اٹھایا ہے، میں دعا گو ہوں اللہ آپ سب کو کامیابی عطا فرمائے۔ تھینک یو سر۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔